अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदात रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे ते सुने ते मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके साथ। मैं इस वक्त खड़ा हूँ छांगला गली, और ये गलियात का सबसे ऊंचा मकाम माना जाता है। जिस तरह के आप चर्च पार्क के पास जाते हैं जो वो हाइट है, ये यहाँ पर भी वही हाइट है। छांगला गली अभी भी पुराना स्ट्रक्चर ये अभी देख सकते हैं कि पुरानी वक्त की दुकानें बनी हुई हैं। इस तरह मेरे साथ आए तो ये मेन इसका बाज़ार है जो कि आपको नज़र आ रहा है सामने। और इस बाज़ार में आगे क्या कुछ है, आगे चल कर हम आपको दिखाते हैं। तो ये अभी भी अंग्रेज़ के ज़माने का 100 साल पुराना कदीमी, या 100 साल से ज़्यादा भी होते होंगे, तो ये कदीमी बाज़ार बनाया जाता है। अभी आपको दिखाते हैं कि छांगला गली में क्या कुछ है, पूरा विज़िट करते हैं। ये इस तरफ देखें, ये पुरानी इसी तरह बिल्डिंग में चिकन शॉप बनी हुई है। ये यहाँ पर जनरल स्टोर बना हुआ है, गर्म हमाम है, और कुछ ये ब्लॉक्स के साथ अब ये नई तामीरात हैं। लेकिन जो मैंने पहले बिल्डिंग आपको दिखाई वो पुरानी बनी हुई है, पुरानी तर्ज की पुरानी बिल्डिंग है। ये यहाँ पर होटल है और रेस्टोरेंट जो बने हुए हैं। इसी तरह ये भी एक ब्लॉकों की बिल्डिंग है, बाहर ब्लॉक हैं लेकिन अंदर वाली बिल्डिंग मेरा ख्याल है ये भी पुरानी ही बनी हुई है। और छोटा सा बाज़ार है लेकिन ज़रूरत की आपको हर चीज़ मिलती है, इवन के सरिये और कैरेज कंट्रैक्टर भी, रेत सीमेंट ईंटें भी मिलती हैं। और इसके साथ साथ आपको रेस्टोरेंट बेहतरीन खाने भी मिलते हैं। और यहाँ पर छांगला रिट्रीट होटल, और इसके साथ साथ जब हम आके जाएंगे तो हिमंग बर्ड भी बड़ा लग्जरियस किस्म का होटल भी मौजूद है, रेस्ट हाउस भी है। इसी तरह यहाँ पर ये आपको मेन जो बड़ी दुकानें हैं जिसमें देखें कि सिर्फ मिनरल वाटर की कुछ 3600 किस्में यहाँ पे पड़ी हुई हैं। और सब्ज़ी वगैरह भी यहाँ से मिलती है, अगर आप अपना खाना पीना करना चाहें तो वो भी मुमकिन है। धूप निकल रही है, कभी धूप है और कभी छाँव है, इसी तरह का मंजर पेश कर रही है। आगे चलते हैं, आपको दिखाते हैं। यहाँ पर ये सामने हमारे दोस्त हैं अमीर साहब, उनका होटल है नीलम वैली, जो कि बर्फ़ के दौरान आपको ज़बरदस्त मज़े किस्म की वीडियो भेजते रहते हैं। खुद मुझे नज़र नहीं आ रहे हैं लेकिन नज़र आ गए हैं, खुद वो बना रहे, अच्छा खाना खा रहे हैं। आज तो मैंने ऐसा पकड़ा है इनको कि ये बच भी नहीं सकते हैं। चलते हैं ज़रा अंदर जाके देखते हैं कि अमीर साहब क्या खाना खा रहे हैं। ये अमीर साहब का होटल है नीलम रेस्टोरेंट, और बड़ा ही ज़बरदस्त मज़े के खाने मिलते हैं यहाँ पे। सर क्या हाल है आपका, ठीक है आप? ये भिंडी आपने काट के रखी है, ज़रा खा क्या रहे हैं, मुझे दिखाएं ना ज़रा। ये जी खुद चने माशाल्लाह खा रहे हैं और खुश्क पराठे के साथ। ये अमीर साहब ये पराठा आप लोगों को भी देते हैं? नहीं जी, ये खुद ही खाते हैं। ये स्पेशल पराठा है और स्पेशल चाय, और आज हमने यहाँ चोरा तो पै के मोर। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह दुआ। आजकल आप ऑनलाइन बताएं कि वीडियो क्यों नहीं भेज रहे हैं? आज का रश पड़ी है, टाइम ही नहीं मिलता। और जो आप नाज़रीन आपको देखना चाहते हैं उनका क्या कसूर है? उनको कोई कसूर नहीं है। अभी बात की बात है, यहाँ सुबह काम शुरू होता है, आपके सामने रश कितनी है। नहीं तो सुबह जब आप आते हैं 1 मिनट का क्लिप भेज दिया करें। चलें इंशाल्लाह फिर कोशिश क्या करें। ऑनलाइन आप वादा कर रहे हैं अमीर साहब? इंशाल्लाह। मौसम एक दफ़ा फिर ज़बरदस्त हो गया है। मैं छांगला गली में मौजूद हूँ। अभी हम यहाँ से उतरेंगे और आगे जाएंगे, देखेंगे यहाँ पर कोई अगर छांगला गली में आकर रहना चाहे तो पहले तो सामने वो होटल बने हुए थे, वो तो अभी जो से दोबारा रेनोवेशन के मराइल में। तो यहाँ पर और होटल कहाँ पर मिल सकते हैं? आगे मैं चलूँगा तो आप आगे आ जाएं। इस तरफ देखते हैं कि क्या सीन है, कौन से होटल हैं और क्या कुछ मामला चल रहे हैं। ये इंसाफ चिकन, और इसी तरह आगे ये होटल है, उसको भी विज़िट करते हैं हम। यहाँ पर देखते हैं जी, ये छांगला गली रिट्रीट होटल है। कैसा होटल है, विज़िट करते हैं, देखते हैं, आपको भी दिखाएंगे कि यहाँ पर रेंट वगैरह क्या चल रहा है। होटल के कमरे लगे हुए थे, ना ही हम होटल आपको दिखा सके और ना कोई ऐसी मालूमात मिली जो कि आप तक शेयर करते। मसलन
ہوٹل والوں کی کوئی ایسی خاص رسپانس نہیں تھا، اس لیے ہم نے بھی اسلام دعا کی اور آگے نکلنے میں عافیت سمجھی، اور یہ اب آگے یہ بھی چھنگلا گلی کا حصہ ہے۔ اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک ہوٹل پہلے ہیومنگ برڈ تھا اور ابھی ایک اور نیا ہوٹل بن رہا ہے، اس کا نام پتہ نہیں کیا ہوگا، لیکن اس کے ساتھ تھوڑا سا ہم آپ کو چھنگلا گلی میں یہ لیفٹ سائڈ پہ اوپر ہوٹل ہے، یہ آپ کو دکھا دیتے ہیں۔ یہاں پر بھی 1 سے 2 ہوٹل اور 1 2 3 بڑے لگژریس قسم کے اپارٹمنٹ بھی بنے ہیں، جن کی ویڈیو میں پہلے آپ کو دکھا چکا ہوں کہ چنگلا گلی میں لگژریس قسم کے اپارٹمنٹ موجود ہیں، کہ جہاں پر 1 روم پلس کچن 1 بیڈ روم کا کاٹیج ان سے وہ 31,500 میں، اور 2 روم کا جو کاٹیج ہے وہ 57,000 میں، اور 4 روم کا جو کاٹیج ہے وہ 1,05,000 روپے میں اویلیبل ہے۔ یہ شانگلہ ہوٹل ہے، اور شنگریلا ہوٹل ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور ہوٹل بھی ہے، یہ بھی بڑے مشہور ہوٹل ہے، ان کے کرائے 15-20 ہزار روپے سے لے کے اپورڈ ہے۔ یہاں پر بھی آپ کو اچھا خاصا رش دیکھنے کو مل رہا ہے، یعنی کہ چھنگلا گلی میں بہت کم رہائشی سہولیات میسر ہیں، انہی میں سے ایک یہ بھی ہے جو کہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ اسی روڈ پہ آگے جائیں تو ایک چھوٹا سا پارک بھی ہے، اور جہاں پر لوگ جا کر انجوائے کرتے ہیں، بڑا خوبصورت پارک ہے، اور عام لوگوں کو نہیں پتہ ہوتا ہے، نارملی پبلک نہیں آتی، جن کو پتہ ہے وہی اس سائٹ پہ آتے ہیں۔ اس میں کچھ گھر بھی ایسے ہیں کہ جو کہ گیسٹ ہاؤس کے طور پر استعمال ہوتے ہیں، اور لوگ وہاں پر آ کر رہتے بھی ہیں، اور کچھ ایسے بھی ہیں کہ جن کو سیزن کے لیے کرائے پر لے لیا جاتا ہے، اور پھر وہ لوگ آ کے یہاں پہ رہتے ہیں۔ لیکن اب وہ سیزن پر آ کر رہنے والوں کی تعداد بہت کم ہو چکی ہے، کیونکہ سیزن کا کرایہ بہت زیادہ ہو گیا، اب تو 30-40 لاکھ روپیہ سیزن کا جو ہے وہ لیا جاتا ہے، اور سیزن 5-6 مہینوں کا ہوتا ہے۔ تو ایسے میں پھر آپ لوگوں کی قوت جو خرید ہے، جسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ قوت ہی کم ہو گئی ہے، جو کہ جس رینٹ پہ وہ آ کر رہنا چاہیں۔ تو یہ چنگلا گلی کا ایسا میں نے کہا یہ بھی آپ کو دکھا دیتے ہیں۔ اس سے اگلے حصے میں اگر ہم چلیں تو آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہاں پر ایک بڑا ہی مشہور اور فیمس ریسٹورنٹ ہے، اور یہ یہاں پر اس کی خاص بات، جیسے ہی آپ جو چھنگلا گلی ہیومنگ برڈ سے آپ آگے جاتی ہیں تو یہ لیفٹ سائڈ پر آپ کا ریسٹورنٹ ہے، اور اس کے رائٹ سائڈ پہ اور لیفٹ سائڈ پر اس کی جو سی 2-3 اس پہاڑیوں کے اوپر بیٹھ کر جو سا آپ انجوائے کر سکتے ہیں، چائے پی سکتے ہیں، کھانا کھا سکتے ہیں۔ دیسی چوچا ان کا بڑا مشہور ہے، اور دیسی چوچے ان کے باہر روڈ کے اوپر پھر رہے ہوتے ہیں، اور ایک سیاسی جماعت کے سربراہ کا بھی یہ یعنی کہ فیورٹ ترین ریسٹورنٹ ڈھابا ہے، کہ وہ جب بھی آتے ہیں اور یہاں کر رکتے ہیں، اور سب سے بڑی جو ان میں نشانی ہے کہ وہ کراکلی ٹوپی پہنے ہوئے ہوتے ہیں، اور بڑی محبت سے ہمیشہ جب بھی ملتے ہیں ہم سے پیش آتے ہیں۔ میں جب بھی آتا ہوں ان کی محبت اور پیار ان سے وہ قابل دید ہوتا ہے۔ آپ بھی اگر آئیں تو یہاں پر ان کا کھانا ضرور چکھیے گا، روایتی انداز میں جو اس علاقے کا جو کھانا ہے وہ آپ کو یہاں سے ملتا ہے۔ چھنگلا گلی سے جیسے آگے نکلیں تو آگے پھر نئی ڈیسٹینیشن شروع ہو جاتی ہیں، لیکن آج کی ویڈیو جو چونکہ اسپیشلی چھنگلا گلی کے حوالے سے تھی تو اسی تک محدود رہتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو آج کی ہماری پسند آئی ہوگی، اور مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیں، انشاءاللہ آپ کو تازہ ترین معلومات ملتی رہیں گی، اور کمنٹ کرنا، لائک کرنا، شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا۔ اب تک اتنی اجازت ہے، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہے، خوش رہیں، آباد رہیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔